अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में बरेलवियों के ड्रामे चेक करें कि ये कितने ड्रामे बाज हैं। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। 11वीं शरीफ की शरई हैसियत ये है कि ये एक अमर मुस्तहब है, यानी जो है अगर आप 11वीं शरीफ करते हैं तो शरई एतबार से आपको सवाब मिलेगा, और अगर आप 11वीं शरीफ नहीं करते तो आपको कोई गुनाह नहीं मिलेगा। शरई हैसियत बयान कर दी। अब 11वीं शरीफ की शरई हैसियत बयान करने के बाद 11वीं शरीफ की क्या हकीकत है, इसमें क्या होता है, समझने की कोशिश कीजिएगा। जो लोग इसे हराम कहते हैं, बिदअत कहते हैं, शिरक कहते हैं, गुनाह कहते हैं, उन्हें समझना चाहिए 11वीं शरीफ क्या है। दर हकीकत 11वीं शरीफ हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से मंसूब है, यानी 11 तारीख को चांद की या कोई भी तारीख को या बिलखुसूस रबीउस सानी के महीने में एक महफिल का एहतमाम होता है जिसमें तिलावत कुरान होती है। तिलावत कुरान कर लेने के बाद थोड़ी सी देर नात खानी होती है, फिर उसके बाद फ़ज़ाइल औलिया पर एक आलिम दीन से बयान करवाया जाता है कि वो बुजुर्गान दीन के औसाफ बयान करते हैं, बुजुर्गान दीन के फ़ज़ाइल बयान करते हैं, बुजुर्गान दीन ने किस तरह ज़िंदगी गुजारी उनका तर्ज अमल बयान करते हैं। उसके बाद फिर क्या होता है, सलातो सलाम दुआ, और उसके बाद जैसे शीरनी रखने के बाद फातिहा खानी होती है, और बस उसके बाद जो शीरनी रखी है तो वो शीरनी खिला दी जाती है। इस पूरे प्रोसेस को जो है 11वीं शरीफ का नाम दिया जाता है। अब इसमें जो कुछ यानी कि महफिल में किया गया होता है सवाब का काम, वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को उसका सवाब इसाल कर देते हैं और इस महफिल को 11वीं शरीफ का नाम दे देते हैं। तो अब मैं आपसे सवाल करता हूँ, तिलावत कुरान की गई, क्या तिलावत कुरान करना मना है? नात खानी की गई, क्या वो मना है? इसी तरह फ़ज़ाइल औलिया पर बयान किया गया, फ़ज़ाइल औलिया और औलियाई किराम के औसाफ, उनकी तर्ज ज़िंदगी पर बयान किया गया, क्या ये बयान करना मना? इसके बाद अल्लाह के हुजूर दुआ मांगना, खड़े होकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलातो सलाम पढ़ना, फिर जो जायज़ तरीके से शीरनी का एहतमाम किया है फिर वो शीरनी खिलाना, क्या इसमें कोई भी एक चीज़ आप बता दें क्या मना है? आप हर चीज़ के बारे में आपका हाँ में जवाब होगा, हाँ ये चीज़ जायज़ है, तिलावत कुरान करना जायज़, नात खानी करना जायज़, बयान करना जायज़ है, इसी तरह अल्लाह के हुजूर दुआ मांगना जायज़, फिर सलातो सलाम पढ़ना जायज़, जो खाना मुसलमानों को खिलाया गया वो खाना खिलाना शरन जायज़। तो लिहाजा इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं कि वो नाजायज़ हो। तो लिहाजा अगर एक महफिल कराई जाए उसमें उसको नाम 11वीं शरीफ का दे दिया जाए कि ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से मंसूब है, और इस महफिल का जो भी सवाब हमें मिलेगा वो हम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को इसाल करते हैं, तो इसमें क्या मुज़ायक़ा है, इसमें क्या मुमानअत है? आप देखें, हम जो है मैं पाकिस्तान में रहने वाला हूँ, 14 अगस्त को पाकिस्तान जो है 14 अगस्त मनाई जाती है, क्या 14 अगस्त मनाना मना है? तो 14 अगस्त मनाना बिल्कुल जायज़ है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हम 14 अगस्त मनाते हैं, इस तरह और भी त्यौहार उन्हें मनाया जाता है, तो लिहाजा जिस तरह उन त्यौहारों को मनाया जाता है, तो अब ये 11वीं शरीफ की एक महफिल दर हकीकत ये हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के आस्थाने पर इस तरह 11 तारीख को महफिल हुआ करती थी, जिसकी वजह से ये एक महफिल का सिलसिला राइज हो चुका है कि चांद की हर महीने की 11 तारीख को लोग जो है महफिल कराते हैं, या बाज़ लोग जो है ये रबीउस सानी की 11 तारीख को कराते हैं, या बाज़ लोग किसी महीने के किसी भी दिन जो है 11वीं शरीफ मनाते हैं। तो लिहाजा किसी भी तारीख मनाई जाए शरई एतबार से जायज़ है। मुसलमानों को खाना खिलाने की हदीस पाक में तरगीब दी गई कि मुसलमानों को खाना खिलाओ, अल्लाह के हुजूर दुआ मांगने की कुरान में तालीम दी गई, कुरान की तिलावत पढ़ने की तालीम की गई, हुजूर की जो है सना बयान करने की कुरान में तालीम दी गई, फ़ज़ाइल औलिया बयान करने की तालीम दी गई। तो लिहाजा हर चीज़ अलग अलग देखी जाए तो जायज़ है। तो लिहाजा इन सब को जमा कर ले एक महफिल में, तो ये नाजायज़ कैसे हो जाएगी? 11वीं शरीफ मनाना बिल्कुल जायज़ है, हमने आपको लेकिन बता दिया 11वीं शरीफ मनाना ये एक अमर मुस्तहब है। अगर आप मनाते हैं तो आपको सवाब मिलेगा, अगर आप नहीं मनाते तो इसमें कोई गुनाह। अकल के अंदो सबसे पहले तुम्हें ये सीखना चाहिए कि मुस्तहब होता क्या है। मुस्तहब वो अमल होता है जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने या सहाबा ने किया हो और उसको अच्छा समझा हो, लेकिन उसको हमेशा ना किया हो बल्कि कभी कुभार किया हो और कभी उस अमल को तर्क कर दिया हो। तुम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और सहाबा पर भी इल्ज़ाम लगाओगे। कुछ तो शर्म होनी चाहिए, कुछ हया होनी चाहिए। बेशर्म इंसान, ना हमें तिलावत से कोई मसला है, ना नात से, ना तकरीर से, और ना ही किसी अच्छे अमल से। हम कहते हैं कि अच्छे अमाल करने चाहिए, लेकिन तुमने ये जो हर महीने की 11 तारीख को ड्रामा रचा रखा है, हमें उससे मसला है। तुम ये अमल नेकी समझ कर करते हो, किसकी सुन्नत पर अमल कर रहे हो? ना ये नबी की सुन्नत है, ना सहाबा की सुन्नत है, ना ताबईन की, ना तबा ताबईन की, ना औलिया की, हत्ता के ना इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ये काम किया। तुम अपने आप को हनफी बरेलवी कहलवाते हो। इमाम अबू हनीफा से साबित कर दो कि उन्होंने 11वीं मनाई हो तो हम भी मनाएंगे। इनसे पूछा जाए कि ये शुरू कहाँ से हुई तो कहते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी 11 तारीख को लोगों को खाना खिलाते थे। उनकी ही किसी किताब से दिखा दो कि
کہ انہوں نے لکھا ہو کہ اس عمل کو جاری رکھنا، یہ عمل بہت ہی نیکی والا ہے اور تم 11ویں منانا۔ جب انہوں نے خود اس بات کی تردید کی ہے تو تم کون ہوتے ہو کہ ہر مہینے کو 11ویں منانا اور کھیر بنانا اور لوگوں کا ایمان خراب کرنا؟ ویسے تو تم کہتے ہو کہ ہم اولیاء سے پیار کرنے والے ہیں، لیکن تم ان پر الزام تراشیاں کرتے ہو اور انہیں بدنام کرتے ہو۔ کوئی تمہیں پوچھنے والا نہیں، کوئی پوچھے نہ پوچھے، میں ضرور پوچھوں گا۔ چلیں اب سفید داڑھی والے کی ویڈیو دیکھ لیں۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو 11ویں شریف مشہور ہے، ان کے ساتھ منسوب ہے، تو وہ 11 تاریخ کو اور اسلامی مہینے میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایصال ثواب کیا کرتے تھے۔ اور یہ 11ویں شریف جو ایصال ثواب کا ایک عمل ہے، یہ بالکل میلاد کی طرح ایصال ثواب ہے، ختم شریف کی طرح ایصال ثواب ہے، خیرات کی طرح ایصال ثواب ہے، جس طرح عرس ہوتا ہے اس میں بھی ایصال ثواب ہے۔ یہ ایصال ثواب کی مختلف صورتیں ہیں اور قرآن اور حدیث میں باقاعدہ اس کا ثبوت موجود ہے۔ ممانعت پر کوئی آیت یا کوئی حدیث موجود نہیں ہے، اور تو اس لیے اگر کوئی اس کے باوجود اس کو ناجائز کہتا ہے تو وہ غلط کہتا ہے اور باطل کہتا ہے۔ سفید داڑھی والے کو نہ ہی اپنی داڑھی کا حیا ہے اور نہ ہی اپنی عمر کا لحاظ ہے۔ کہتا ہے کہ قرآن و حدیث میں اس کی دلیل موجود ہے۔ کہاں ہے دلیل؟ دلیل دو تو پتہ چلے کہ دلیل موجود ہے۔ تم جھوٹ بولتے ہو، فراڈ کرتے ہو۔ خدا کی قسم 11ویں کی دلیل کسی کے پاس موجود نہیں۔ تم دلیل دو، لیکن میں جانتا ہوں نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ اب چلتے ہیں مولانا مکی الحجازی صاحب کی طرف، جو ان بریلویوں کا 11ویں شریف کو لے کر پوسٹ مارٹم کر رہے ہیں اور ان کی منجی ٹھوک رہے ہیں۔ 11ویں شریف کرتا ہے، کل شریف بھی کرتا ہے، یہ 7 جمعراتیں بھی کھاتا ہے، یہ قبروں پہ جا کے اپنا سجدہ بھی کرتا ہے، غیر اللہ کی نظر نیاز بھی بدعت پتہ ہے کہ بدعتی ہے، یہ کوئی چھپی ہوئی باتیں۔ 11ویں کا دودھ جو پیتے ہیں سارے محلے کا اکٹھا کر کے، اسی لیے تو مولوی موٹے ہو جاتے ہیں نا کہ مفت کا دودھ ہے اور وہ بھی خالص، چونکہ خراب ہو تو پیر صاحب ناراض ہو جائیں گے نا۔ دوستو اب میں آپ کو ایک مزیدار ویڈیو دکھاتا ہوں۔ قاری خلیل الرحمن نے عامر لیاقت کے پروگرام میں بیٹھ کر جب 11ویں شریف کا ذکر ہوا تو اس نے کہا کہ یہ سارے کھانے کے چکر ہیں، اس کا کوئی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شریعت سے تعلق نہیں، یہ سارا چکر بریانی اور پیٹ کا ہے۔ اگر یہی بات ہے کہ صحابہ تو صحابہ ہیں، ان کو بخشنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو پیر عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نوز باللہ وہ گناہ گار ہیں؟ نہیں، ہم تو پھر ہر مہینے 11ویں کیوں بخشوا رہے ہیں؟ بریانی کھانے کے لیے۔ ہاں یہ ہوئی نا بات، جزاک اللہ۔ اب مجھے کوئی اختلاف نہیں، ان کے وسیلے سے بس اب کچھ بھی کہتے، میرا مسئلہ حل ہے، اب کچھ بھی۔ اب چلتے ہیں بہت بڑے مفتی زرولی خان کی ویڈیو کی طرف، جو کہتے ہیں کہ شفیع اکاڑوی نے کہا کہ میں 11ویں شریف سورت یوسف سے ثابت کروں گا، تو مفتی زرولی خان نے اس کی کیسی دھلائی کی، آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ شفیع اکاڑوی کو بریلویوں کا بڑا خطیب تھا، کسی نے کہا 11ویں کا کیا ثبوت ہے؟ اس نے یہ آیت پڑھی، انی رأیت احد عشر کوکبا، 11 ستارے 11ویں شریف، والشمس والقمر، اور یہ اس سے کنڈے اور شب برات کے حلوے، والشمسی، اور پھر ہمارے بارے میں کہتے تھے کہ دیکھو یہ اتنے بیوقوف ہے، ہم دیوبندیوں کو کہتے تھے کہ یہ کہتے ہیں قرآن و سنت سے ثابت کرو، کہتے ہیں قرآن و سنت کے 500 سال بعد تو شیخ عبد القادر آیا ہے، تو قرآن و سنت سے کیسے ثابت کرے گا؟ یہ 5 نمبر میں تقریر تھی، میں نے اس کو خط لکھا، میں نے کہا اپنی کتابیں پوری دیکھو پھر سٹیج پہ چڑھا کرو۔ یہ آپ کے احمد رضا خان کا فتاویٰ ہے، افریقہ، 114 صفحہ ہے، اور وہ کہتے رسول اکرم جب معراج پر جا رہے تھے تو بہت تکلیف تھی، چل نہیں سکتے تھے، تو پیرانی پیر کے کندھوں پر پیر رکھ کر کے اوپر گئے۔ میں نے کہا سن کیا اشعار لکھتے، تھا تمہارا دوش اطہر زینہ پائے پیمبر، جب گئے عرشی بری پر المدد یا عبد القادر۔ میں شرم کرو کہ جاہل و بے خبر کون ہے؟ تم ہو جو 11ویں مناتے ہو اور ابجد سے واقف نہیں ہو، ہمیں کیوں بے وقوف کہتے ہو؟ الالموت اس کا جواب نہیں دیا، اور اس کے بیٹے کو بھی یہی چیلنج ہے کہ باپ کا وہ سنبھالے گا۔
दोस्तों ये वीडियो देखकर आपको पता चल गया होगा कि ये सारा ड्रामा है। 11वीं शरीफ गैरुल्लाह के नाम पर होती है, जो कि बिल्कुल हराम है, और इसको मनाना ये बहुत बड़ी बिदत है। अल्लाह ताला हमें सुन्नत पर चलने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।